DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का कहना है कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के हालिया और उससे पहले होने वाले वाक़यात का मरकज़ी स्पॉन्सर मशरक़ी पड़ोसी मुल्क है। जाफर एक्सप्रेस का वाक़या भारत की दहशतगर्द ज़हनियत का तसलसल है। जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्द हमले के वाक़े के ताने बाने अफगानिस्तान से मिलते हैं। दहशतगर्द अपने हैंडलर से अफगानिस्तान में राबते में थे। अफगान शहरी भी पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलविस हैं। अफगानिस्तान से खुदकुश हमलावर पाकिस्तान आते हैं। जदीद गैर मुल्की असलहा पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में इस्तेमाल किया जाता है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने कहा, पाकिस्तान में दहशतगर्द कार्रवाइयों के मंसूबे अफगानिस्तान में बनाए जाते हैं। खवारिज और BLA के लोग मिलकर ऑपरेट कर रहे हैं। इन सब की नानी भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ है। जाफर एक्सप्रेस हमले के बाद यरगमालियों की बाजियाबी के लिए पाक फौज के ऑपरेशन में किसी यरगमाली की जान नहीं गई। दहशतगर्दों ने ऑपरेशन से पहले मुसाफिरों को शहीद किया। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने ऑपरेशन की तफसीलात बताते हुए कहा, दहशतगर्दों ने धमाके करके ट्रेन को रोका, खवातीन और बच्चों को ट्रेन में रखा, बाकी मुसाफिरों को बाहर बिठा दिया। पाकिस्तान आर्मी ने बाकायदा मनसूबाबंदी करके दहशतगर्दों को इंगेज किया। दहशतगर्दों की कम्युनिकेशन से पता चला कि उनके दरमियान खुदकुश बमबार भी हैं। ऑपरेशन में 354 यरगमालियों को बाजियाब कराया गया। 37 जख्मी हैं। 33 दहशतगर्दों को हलाक किया गया। दहशतगर्द वाक़े में 26 यरगमाली शहीद हुए। इनमें से 18 का ताल्लुक फौज और FC से है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का कहना है कि जाफर एक्सप्रेस के वाक़े में दहशतगर्दों की हिमायत में इंफॉर्मेशन वॉरफेयर चल रही थी। भारतीय मीडिया इसको लीड कर रहा था। जाली वीडियोस के जरिए प्रोपेगेंडा किया जा रहा था। भारतीय मीडिया ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से तैयार की गई वीडियोस चलाईं, जाली और पुरानी वीडियोस चलाईं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और दहशतगर्द ग्रुप की वीडियोस दिखाकर एक झूठा बयानिया बनाया गया। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का कहना है कि एक शख्स भी अगर लापता है तो उसकी कोई तौजी नहीं दी जा सकती, लेकिन खुद लापता होने और जबरी गुमशुदगी में फ़र्क देखना चाहिए। लापता शख्स को ढूंढना हुकूमत की जिम्मेदारी है, लेकिन इस मामले को कानून नाफिज करने वाले इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडा टूल बनाने की मजम्मत करनी चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा और दीगर इलाकों में भी लापता अफराद हैं। बलूचिस्तान के लापता अफराद के मसले को उजागर करने का मकसद प्रोपेगेंडा करना है। DGISPR ने कहा कि बलूचिस्तान के लापता अफराद के 452 केस बाकी हैं, बाकी हल हो चुके हैं। कलअदम BLA में कौन लोग हैं, उनकी फहरिस्त किधर है, क्या वो लापता अफराद हैं? क्या अमरीका, बरतानिया और भारत में मिसिंग पर्सनस का मसला नहीं है? पूरी दुनिया में कहाँ मिसिंग पर्सनस के मामले पर अपनी ही अफवाज पर दौड़ते हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने कहा है कि दहशतगर्दी का ताल्लुक महरूमी के बयानिए से नहीं। गुजर खान में इस्लामाबाद जितनी तरक्की नहीं, जैकबाबाद कराची जैसा शहर नहीं, लाहौर जैसी तरक्की साहिवाल में नहीं है। बेरोजगारी या तरक्की ना होने की वजूहात पर बंदूक उठाने और तशद्दुद की कोई तावील नहीं बनती। ये इंसानी हुकूक और तरक्की का नहीं बल्कि खालिसतन दहशतगर्दी का मामला है, जिसका मकसद पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाना है। दहशतगर्द अनासिर का बलूच कौम से कोई ताल्लुक नहीं। बेअमनी फैलाने वाले अनासिर सिर्फ दहशतगर्द हैं, इनसे कोई रियायत नहीं होगी। सूबे में पुलिस, CTD और लेवीज को मजबूत किया जा रहा है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का बलूचिस्तान में दहशतगर्दों का बहादुरी से मुकाबला करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को सलाम। कहा, जब हमले का मालूम हुआ तो लगा कि इस दूर दराज इलाके में रेस्क्यू ऑपरेशन भी मुश्किल होगा, लेकिन जिस बहादुरी से दहशतगर्दों को शिकस्त दी गई और उन्हें बेनकाब किया गया, इस पर बलूचिस्तान की हुकूमत और फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश करते हैं। पीपल्स पार्टी ने हमेशा दहशतगर्दी का डटकर मुकाबला किया है। हम सब मिलकर दहशतगर्दी के खिलाफ इस जंग में कामयाब होंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की भी जाफर एक्सप्रेस दहशतगर्दी वाक़े की मजम्मत। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि जाफर एक्सप्रेस वाक़े से पाकिस्तान को जख्म लगा है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने APS जैसा सानहा होने से बचाया। इनकी कोशिशों का एहतराम करते हैं। मीडिया कॉन्फ्रेंस में बैरिस्टर गौहर ने कहा कि सिविलियन को टारगेट करने की मजम्मत करते हैं। कल भी वज़ीर आज़म ने सबसे पहले तनकीद का निशाना PTI को बनाया। चंद बयानात जो सही या गलत हैं, उसका सहारा लेकर कौम को तकसीम कर रहे हैं। अपोजिशन इत्तेहाद सिक्योरिटी पर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाए।
محمود خان اچکزئی نے کہا کہ ہمہ جہت کانفرنس بلا کر اجتماعی طور پر ایسا نظام بنائیں گے کہ ہم بربادی سے نکل آئیں۔ صاحبزادہ حامد رضا نے پارلیمنٹ کا ان کیمرہ سیشن بلا کر ارکان کو بریف کرنے کا مطالبہ کیا۔ اسد قیصر نے کہا کہ کل وزیر اعظم پی ٹی آئی پر الزامات لگاتے رہے، حالانکہ جعفر ایکسپریس پر جواب دینا چاہیے تھا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ ملک میں چینی کی وافر مقدار موجود ہے، مصنوعی طور پر بحران کی فضا پیدا کرنے والوں کو قانون کے شکنجے میں لایا جائے گا۔ رمضان المبارک میں عام آدمی کا مافیا کے ہاتھوں قطعاً استحصال نہیں ہونے دیں گے۔ چینی کی کھپت، رسد اور قیمتوں سے متعلق اجلاس میں وزیر اعظم کی چینی کے ذخیرہ اندوزوں اور چینی کی قیمت میں اضافہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی ہدایت۔ کہا ناجائز منافع خوروں، ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کریک ڈاؤن کر کے رپورٹس پیش کی جائیں۔ وزیر اعظم کی چیف سیکریٹریز کو چینی کی مقرر قیمت پر عوام کو فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت۔ ہم مثبت سیاست میں یقین رکھتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا زرعی شعبہ بھی ترقی کرے، ہمارا بیرانی پسماندہ علاقے بھی ترقی کرے، مگر ساتھ ساتھ پانی کا منصفانہ تقسیم 1991 کی واٹر ریکارڈ کے مطابق ہو، اور انشاءاللہ تعالی وہ جدوجہد بھی ہم آپ کی خاطر لڑتے رہیں گے۔ 1991 کے معاہدے کے مطابق پانی کی منصفانہ تقسیم کے لیے جدوجہد کرتے رہیں گے۔ جمعرات کو سندھ اسمبلی میں تمام جماعتوں نے پانی کی تقسیم اور کینالز پر واضح موقف لیا۔ پی ٹی آئی حکومت میں کینالز نکالنے کا فیصلہ ہوا تو سندھ کے نمائندوں نے آواز بلند کی۔ پیپلز پارٹی یہ آواز اسلام آباد میں پہنچاتی ہے اور پہنچاتی رہے گی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا کراچی میں تقریب سے خطاب۔ سندھ حکومت نے بڑی تعداد میں ملازمتیں پیدا کی، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کرنا چاہتے ہیں تاکہ سندھ کے لوگوں کا روزگار کا مطالبہ پورا کر سکیں۔ نہ صرف سیلاب متاثرین کو گھر بنا کر دیے بلکہ خواتین کی خود مختاری کے مواقع بھی پیدا کیے۔ دریاؤں کے تحفظ کے عالمی دن پر سندھ بھر میں دریائے سندھ سے 6 کینال نکالنے کے منصوبے کے خلاف مظاہرے اور ریلیاں۔ حیدرآباد، سکھر، خیرپور، لاڑکانہ، جیکب آباد، میرپور خاص، گھوٹکی، ڈھرکی، دادو، بدین، ٹھٹا اور نوشہر و فیروز سمیت سندھ کے متعدد شہروں میں ہونے والے مظاہروں میں سیاسی اور قوم پرست جماعتوں کے کارکنوں، وکلاء، خواتین اور بچوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ کراچی میں پاکستان فشر فوک فورم کی جانب سے دریائے سندھ پر نہروں کے منصوبے کے خلاف ریلی نکالی گئی۔ تین شعبوں میں تحفظات کے باوجود IMF مشن قرض کے اجرا کی سفارش کرے گا۔ پاکستانی حکام پر امید۔ IMF کا ریٹیل، ہول سیل اور ریل اسٹیٹ سمیت کئی شعبوں میں ٹیکس وصولی بہتر بنانے پر زور۔ قومی ایئر لائن اور بجلی کی تقسیم کار کمپنیز کی نجکاری جون تک کرنے کا مطالبہ۔ پوائنٹ آف سیل اور ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم مؤثر بنا کر ٹیکس چوری روکنے پر اصرار۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا IMF مذاکرات پر اظہار اطمینان، کہا مذاکرات مجموعی طور پر اچھے رہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ زرعی انکم ٹیکس پر ٹیکس وصولی کے لیے قانون سازی پر IMF مطمئن ہے۔ FBR نے ریل اسٹیٹ پراپرٹی سیکٹر کے لیے ٹیکس ریٹ میں کمی کی تجویز دی ہے، جس کا مقصد پاکستانی سرمائے کو بیرون ملک منتقل ہونے سے روکنا ہے۔ IMF مشن آج واپس روانہ ہو جائے گا۔ مزید مذاکرات کے لیے آن لائن رابطہ برقرار رکھا جائے گا۔ کراچی کے ٹرکس ٹریلرز کے گزرنے کے لیے لیاری ایکسپریس وے کے متوازی ایک اور سڑک بنے گی۔ 25 کلومیٹر کوریڈور سے 24 گھنٹے ہیوی ٹریفک گزر سکے گی۔ ایگزم بینک کوریا نے منصوبے کے لیے گرانٹ دے دی۔ کام ICI برج سے شروع ہوگا۔ ICI برج پر طویل ٹریفک جیم کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ منصوبے کی فیزیبلٹی اسٹڈی 8 ماہ میں مکمل ہوگی۔ کام اس کے بعد شروع ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے یورپی یونین کی سفیر کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے کہا کہ GSP پلس اسکیم نے اپنے آغاز سے ہی پاکستان اور یورپی یونین کو بھرپور فائدہ پہنچایا۔ وزیر اعظم کا پاک یورپی یونین دیرینہ دوستانہ تعلقات میں مثبت پیش رفت پر اظہار اطمینان۔ وزیر اعظم نے جعفر ایکسپریس ٹرین پر دہشت گرد حملے سے متعلق اظہار تعزیت پر یورپی یونین کا شکریہ ادا کیا۔ پاری PTI کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ویڈیو لنک پر پیش نہیں کیا گیا۔ ایڈوکیٹ جنرل نے عدالت کو بتایا کہ سیکیورٹی خدشات کے باعث بانی PTI کو جیل سے لانا ممکن نہیں اور ویڈیو لنک پر پیش کرنے کی سہولت موجود نہیں۔
जेल में दाखिले की इजाज़त ना देने पर मशाल यूसुफजई की दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने लॉक लग पर मुश्तमिल कमीशन को कल बानी PTI से मिलने की हिदायत कर दी। कहा बानी PTI से पूछें कि मशाल उनकी वकील हैं या नहीं। सुप्रिटेंडेंट जेल और IG इस्लामाबाद को भी बयान हल्फी पेश करने की हिदायत। नौशहरा में दारुल उलूम हक्कानिया और बनू धमाके में मुलव्वस खुदकुश हमलावरों की शनाख्त और हमले में इस्तेमाल गाड़ियों की ट्रैकिंग कर ली गई। IG खैबर पख्तूनख्वा जुल्फ़िकार हमीद का कहना है कि असलहे का पता लगा रहे हैं कि किस मुल्क से और कैसे आया। कुरम के वाक़यात में अब दहशत गर्दी का अंसर भी शुरू हुआ है। हालात ख़राब करने वाले 100 से ज़ायद मुल्ज़िमान गिरफ्तार हैं। कुछ अरसे में कुरम में पायदार अमन कायम करने में कामयाब हो जाएंगे। जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके आज़म वरसक की मस्जिद में धमाका। JUI के ज़िला अमीर अब्दुल्ला नदीम समेत 4 अफराद ज़ख्मी। पुलिस के मुताबिक धमाका खेज़ मवाद मस्जिद के अंदर नस्ब था। JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की जनूबी वज़ीरिस्तान में मस्जिद में धमाके की मज़म्मत। कहा रमज़ान के महीने और मस्जिद की हुर्मत को पामाल किया गया। अमन व अमान की सूरत हाल पर कौम को एतमाद में लेने की ज़रूरत है। तोरखम बॉर्डर बंद होने से पाक अफगान तिजारत में कमी। दोनों ममालिक का सालाना तिजारती हजम $2.5 अरब से कम होकर $1.5 अरब रह गया। ताजरों और ट्रांसपोर्टर्स को करोड़ों रुपए का नुकसान। बॉर्डर खुलवाने के लिए जिरगा तश्कील दे दिया गया जो अपनी कोशिशों में मसरूफ है। लाहौर के थाना मुगलपुरा की हुदूद में कार सवार पर तशद्दुद और फायरिंग के वाक़े का मुकदमा दर्ज। मुद्दई का कहना है कि अंडरपास में मुसल्लह अफराद ने सीधे फायर किए। मुसल्लह गार्ड्स ने पहले फायर किए और फिर तशद्दुद करते रहे। गोली गाड़ी के बोनट पर लगी जिससे रेडिएटर फट गया। पुलिस का कहना है कि 4 मुलजिम गिरफ्तार कर लिए। वाक़े में मुलव्विस पुलिस एहलकार और दीगर की तलाश जारी है। वाक़े में मुलव्विस 3 गार्ड से तफ्तीश जारी। मकामी शख्स निजी सिक्योरिटी कंपनी के गार्ड्स के साथ एक MPA से मिलने जा रहा था। गार्ड्स ने बताया कि शहरी इमरान बार बार हमारी गाड़ी के आगे पीछे आ रहा था, गालम गलोच कर रहा था। फायर हुआ तो पता नहीं लगा कि गन लोड थी। अदाकारा और मॉडल नादिया हुसैन का तस्दीक के बगैर फेक कॉल को डायरेक्टर FIA से मंसूब करके ब्लैकमेलिंग और रिश्वत मांगने के इल्ज़ामात लगाना महंगा पड़ गया। FIA हुकाम की नादिया हुसैन से पूछगछ। जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में नादिया हुसैन ने कहा FIA की टीम आज सुबह आई थी, उन्हें गिरफ्तार नहीं किया गया। अगले हफ्ते बयान रिकॉर्ड कराने के लिए बुलाया गया है। नादिया हुसैन ने कहा कि उन्होंने सारी मालूमात फराहम कर दी हैं। अदाकारा का कहना है कि उन्होंने सोशल मीडिया पोस्ट की डिस्क्रिप्शन पर वाज़ेह किया था कि उन्हें फ्रॉड कॉल की गई। सोशल मीडिया पर पोस्ट करने से कबल फ्रॉड कॉल से मुताल्लिक FIA को आगाह भी किया था। FIA हुकाम का कहना है कि नादिया हुसैन का मोबाइल फ़ोन तहवील में ले लिया गया है और नादिया हुसैन को अगले हफ्ते बयान कलम बंद करने के लिए पाबंद किया गया है। तर्जुमान का कहना है कि नादिया हुसैन ने सोशल मीडिया पर FIA पर बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाए। नादिया हुसैन के खिलाफ पैका एक्ट के तहत तहकीकात का आगाज़ कर दिया गया है। नादिया हुसैन के इल्ज़ामात इदारे की साख को नुकसान पहुँचाने की कोशिश है। FIA की जानिब से नादिया हुसैन को मौसूल होने वाली कॉल से मुताल्लिक तहकीकात जारी। ज़राए FIA का कहना है कि कॉल करने वाले नंबर का विहाड़ी के रिहायशी के नाम पर रजिस्टर्ड है। मुलजिम ने इस निजी बैंक के मुलाजमीन से रब्ता किया जहां नादिया हुसैन के शौहर मुलाजिम थे। उसी नंबर से निजी बैंक के दीगर मुलाजमीन से भी रकम का तकाजा किया गया। मुलजिम ने मुतादिद अफराद को कॉल्स के बाद अपना नंबर बंद कर दिया। चंद रोज़ पहले नादिया हुसैन ने सोशल मीडिया के जरिए इल्ज़ाम लगाया था कि उनसे FIA हुकाम ने उनके शौहर के केस में 50 लाख रुपए रिश्वत तलब की है। सूरत हाल क्लियर होने पर जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में नादिया हुसैन ने कहा था कि किसी शख्स ने डायरेक्टर FIA बनकर उन्हें फ़ोन किया और 50 लाख रुपए मांगे। इनकार पर धमकियाँ दी और फ़ोन बंद कर दिया। नादिया हुसैन का कहना था कि उन्होंने उस फ़ोन कॉल की FIR दर्ज नहीं कराई, लेकिन FIA में शिकायत ज़रूर दर्ज कराई है। अपोजिशन की जानिब से असम्बली की कार्रवाई और पार्लियामेंट को गैर कानूनी कहने पर स्पीकर कौमी असम्बली का सबर जवाब दे गया। कौमी असम्बली के इजलास में कहा अपोजिशन लीडर की तजवीज़ मान ली है, अब ऐवान को रूल्स के तहत चलाएंगे। 2 हुकूमती अरकान के बाद ही एक अपोजिशन रुकन को बोलने की इजाज़त मिलेगी। मीडिया से गुफ्तगू में अयाज सादिक ने कहा कि अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने ऐवान में 1 घंटा 21 मिनट तकरीर की, फिर बाहर जाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कहा उन्हें बोलने का मौका नहीं दिया जाता।
کیا یہ کھلا تضاد نہیں؟ جعفر ایکسپریس پر حملے کے بعد کوئٹہ سے اندرون ملک کے لیے ٹرین سروس تا حکم ثانی معطل کر دی گئی۔ حملے سے متاثرہ جعفر ایکسپریس آج بھی اسی مقام پر موجود۔ ریلوے حکام کا کہنا ہے کہ علاقے میں سیکیورٹی کلیئرنس کے بعد ہی ٹریک کی بحالی ہو سکے گی۔ دوسری جانب حملے کے 4 شہداء کے جسد خاکی اسلام آباد سے آبائی علاقوں کو بھیج دیے گئے۔ سول اسپتال کوئٹہ کی انتظامیہ کے مطابق جاں بحق 8 افراد کی میتیں سول اسپتال لائی گئی تھیں۔ 7 افراد کی میتیں شناخت اور ضروری کارروائی کے بعد لواحقین کے سپرد کر دی گئیں۔ ایک میت کی شناخت نہیں ہو سکی۔ 12 زخمی مسافر ٹراما سینٹر میں زیر علاج ہیں۔ کوئی فرق نہیں ہے ٹی ٹی پی اور بی ایل اے میں، دونوں کے ہینڈلرز بیرون ملک ہمسایہ ملک میں موجود ہیں، دونوں کے ٹریننگ کیمپس ہمسایہ ملک میں موجود ہیں، دونوں کی فنڈنگ وہی لوگ کر رہے ہیں۔ ایک نے داڑھی رکھی ہوئی ہے اور دوسرے نے داڑھی نہیں رکھی، صرف یہ فرق ہے۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری نے کہا ہے کہ جن لوگوں نے جعفر ایکسپریس کے واقعے پر سوشل میڈیا پر دہشت گردوں کی سہولت کاری کی، ان کے خلاف بھی بی ایل اے کی طرح کارروائی ہوگی۔ قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے کہا، ٹی ٹی پی اور بی ایل اے میں کوئی فرق نہیں، دونوں کالعدم تنظیموں کے ہینڈلرز ہمسایہ ملک میں بیٹھے ہیں۔ جعفر ایکسپریس حملہ پر سیکیورٹی فورسز کی جوابی کارروائی کو سراہا، کہا جس بہترین انداز میں سیکیورٹی فورسز نے آپریشن کیا اس کی مثال نہیں ملتی۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے بلوچستان میں دہشت گرد حملے کی مذمت کی ہے۔ سلامتی کونسل ارکان کا متاثرہ خاندانوں، پاکستانی حکومت سے اظہار ہمدردی اور تعزیت۔ سلامتی کونسل کا دہشت گردی کو امن و سلامتی کے لیے سنگین خطرہ قرار دینے کے عزم کا اعادہ، کہا مرتکب افراد، مالی معاونین اور سرپرستوں کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے۔ تمام ممالک UN قراردادوں کے تحت پاکستان سے بھرپور تعاون کریں۔ دہشت گردی کا کوئی بھی عمل ناقابل قبول اور مجرمانہ ہے۔ FBR نے صنعتی شعبے کی ویڈیو مانیٹرنگ کا IMF کا مطالبہ پورا کر دیا۔ FBR صنعتی شعبے کی پیداوار کی نگرانی کرے گا۔ FBR نے سیلز ٹیکس رولز 2006 میں ترمیم کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ FBR ویڈیو نگرانی کے لیے ڈیجیٹل آئی سافٹ ویئر نصب کرے گا۔ سینٹرل کنٹرول یونٹ FBR کو ریئل ٹائم ڈیٹا فراہم کرے گا۔ پیداواری ریکارڈ کا تجزیہ کر کے قانونی کارروائی کی جا سکے گی۔ ویڈیو مانیٹرنگ کے بغیر مال فیکٹری سے نہیں نکالا جا سکے گا۔ قومی ایئر لائن کی پرواز کی ایک پہیے کے بغیر لاہور ایئرپورٹ پر لینڈنگ کا واقعہ۔ PIA فلائٹ 306 کا لاپتہ ہونے والا پہیہ جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے ریموٹ پارکنگ بے کے پاس ملا۔ ایئر بس 320 طیارے کی پرواز PK 306 نے بدھ کی شب لاہور ایئرپورٹ پر لینڈنگ کی تھی۔ ایئر بس کمپنی کا قومی ایئر لائن کمپنی کے حکام سے رابطہ۔ لینڈنگ کے بعد طیارے کے ایک ٹائر کی عدم موجودگی کا انکشاف ہوا تھا۔ ایئر بس کمپنی نے ہندو برادری کو ہولی کی خوشیاں مبارک۔ ملک بھر میں مندروں میں خصوصی عبادات اور رسومات۔ ایک دوسرے پر رنگ بکھیر کر موسم بہار کو خوش آمدید کہا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی ہندو برادری کو ہولی کی مبارکباد، کہا یہ تہوار بہار کی آمد کا اعلان، محبت اور اچھائی کی فتح کی علامت ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا ہولی محبت، امن اور بھائی چارے کی علامت ہے۔ ایسا پنجاب بنا رہے ہیں جہاں ہر شہری خود کو محفوظ اور برابر کا پاکستانی محفوظ کرے۔ امریکہ کی ایرانی وزیر تیل سمیت کئی ایرانی شخصیات، آئل ٹینکرز اور تجارتی کمپنیز پر پابندیاں۔ امریکی وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ ایران تیل کے وسائل سے حاصل ہونے والی آمدنی خطرناک مفادات کے فروغ کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ ایران کی امریکی پابندیوں کی شدید مذمت۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ نے کہا نئی امریکی پابندیاں اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ مذاکرات کا دعویٰ محض دھوکہ ہے۔ ایران جوہری معاملے پر چین کی میزبانی میں سہ فریقی مذاکرات۔ ایرانی جوہری مذاکرات میں چین، ایران اور روس کے اعلیٰ سفارتکار شریک۔ چین کا ایران پر عائد غیر قانونی یک طرفہ پابندیوں کے خاتمے پر زور۔ چینی نائب وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ جوہری معاملے اور پابندیوں کے خاتمے پر تبادلہ خیال کیا۔ مذاکرات میں غیر قانونی یک طرفہ پابندیاں ختم کرنے پر زور۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا ٹیلی فونک رابطہ۔
सऊदी वली अहद रूस और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात मामूल पर लाने के लिए किरदार अदा करने पर आमादा। यूक्रेन जंग के हल के लिए इक़दामात पर इत्तफाक। मीडिया से बात करते हुए रूस के सदर ने कहा, रूस जंगबंदी के लिए तैयार है, यूक्रेन को मजीद शराइत मानना होंगे। पाकिस्तान क्रिकेट टीम की क्राइस्ट चर्च में ट्रेनिंग। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान पहला T20 मैच इतवार को खेला जाएगा। मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह 6:15 बजे शुरू होगा। T20 सीरीज में पाकिस्तानी टीम की क़यादत सलमान अली आगा कर रहे हैं। कप्तान ने कहा, नौजवान टीम है, सीरीज में बेखौफ क्रिकेट खेलेंगे। और कौमी T20 कप के पहले रोज कराची वाइट्स और इस्लामाबाद रीजन के दरमियान इफ्तिताही मैच बारिश के सबब मुकम्मल ना हो सका। कराची वाइट्स ने डकवर्थ लुइस मेथड के तहत 30 रन से कामयाबी हासिल कर ली। इवेंट जियो सुपर से बराह रास्त नशर किया जा रहा है।